बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में आमतरीन डेवलपमेंट हो रही है और मुसलसल मुतवक्के हैं। इस सिलसिले में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शहबाज गिल साहब। तो उन्होंने कुछ आमतरीन इंकशाफात भी किए हैं और उनकी आने वाली वीडियो रिसेंटली मोस्ट इम्पोर्टेंट और इंफॉर्मेटिव वीडियो है। आइए पहले उनकी बात सुनते हैं, फिर उस पर बात करते हैं। उम्मीद तो मुझे कुछ नहीं है, वकला में के हिलजुल को बहुत ज़्यादा होगी, लेकिन आजकल कुछ बातचीत जो है वो चल पड़ी है वकला के अंदर। और वो बात ये है कि अब अली अहमद कुर्द साहब ने बयान दिए हैं और उन्होंने कहा है कि 26वीं आईनी तरमीम जो है इसको हम हाथ डाल लेंगे और इसको फाड़ देंगे और इसको हम ये कर देंगे, इसको हम वो कर देंगे, हमें कोई रोक नहीं सकेगा। तो ये आपको पता है कि पीका एक्ट आया, हमारे जर्नलिस्ट दोस्तों ने भी ऐसी बातें की, लेकिन उसके बाद आपको नज़र आ रहा है कि कहीं पर कोई ख़ास मुज़ाहमत नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कोई भी नहीं कर रहा, चंद लोग कर रहे हैं, बट ज़्यादातर लोग जो हैं उसी तनख्वाह पर काम करने को तैयार हैं। वकला बरादरी के साथ तो क्या कुछ नहीं हो गया। आपके सामने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को लूट लिया गया, सुप्रीम कोर्ट को लूट लिया गया, लाहौर हाई कोर्ट को लूट लिया गया, अब तो पेशावर और बलूचिस्तान और सिंध हाई कोर्ट्स को भी लूट लिया गया। अब इस सारे मसले पर वकला खामोश रहे हैं। अब ये अली अहमद कुर्द साहब ने एक तत्ता बयान दिया है। मेरा तजिया इस पर यह है कि ये महज तत्ता बयान है, इसको ज़्यादा सीरियस ना लीजिएगा और खामखा सीरियस लेके अपनी कोई उम्मीदें इसके साथ वाबस्ता ना रखिएगा। उसकी वजह यह है कि चंद वकला तो कोई ना कोई एहतजाज करना चाहते हैं, लेकिन जो मेजॉरिटी वकला है वो ना ही एहतजाज करने में इंटरेस्टेड हैं और ना ही उनको मेरा ख्याल है लगता है कि उनके एहतजाज करने से कोई फ़र्क पड़ना है। और उनमें से एक बहुत बड़ी तादाद ऐसी भी है जो आज़म नज़ीर तारड़ और दूसरे लोग जो हैं जिनको ख़रीद चुके हैं, वो भले नौकरियां देकर हों और भले उनके चैम्बर्स को ख़रीदने की बात हो कि उनमें से किसी एक को एडजस्ट कर दिया, भले प्लॉट हों, भले और ऐसी मरात हों, बहरहाल उनमें से ज़्यादातर लोगों को वो किसी न किसी तरीके से अपने साथ जोड़ चुके हैं। अच्छा जी, अगली खबर जो है वो सरकारी हाजन साहबा की है। आपको एक क्लिप दिखाएंगे सरकारी हाजन साहबा के नाचते हुए हाथ। ये अब बिल्कुल भी इसको औरत कार्ड ना खेल लीजिएगा। यहाँ पर नाचना जो है वो उस तरीके से नहीं कह रहा, ये मैं मुस्बत तरीके से ही कह रहा हूँ, बहुत आपका एहतराम करते हुए। तो इसको नाचने से, नाचना दूसरे के साथ, डांस के साथ ना लिया जाए। ये जैसे आंखें नाचती हैं, ये वो वाली बात मैं कर रहा हूँ। तो सरकारी हाजन साहबा के जो नाचते हुए हाथ, अदाएँ, दोबारा से अदाएँ, मैं उस सिमत में आपको खातून समझ के अदाओं की बात नहीं कर रहा, मर्दों की भी अदाएँ हो सकती हैं, जैसे मैं अभी इस वक्त अदा से बात कर रहा हूँ। तो आपका जो हाथों का नाचना, आपकी आंखों का नाचना, आपकी अदाएँ, आपके हाथों की फुलझड़ियाँ निकलना, वो ज़रा मुलाज़ा फरमानी है आपने आसमा शराजी साहबा की साथ स्क्रीन के ऊपर, और देखें कि किस तरीके से एक ही चीज़ साबित कर रही हैं। इस कदर, वैसे तो ये औरत कार्ड खेलने की एक्सपर्ट हैं और अभी मैं इन पर तनकीद करूंगा सरकारी हाजन साहबा को, तो फिर ये औरत कार्ड निकाल लेंगी। लेकिन बहरहाल हमारी मजबूरी है, जब जब ये इस तरह की जर्द सहाफ़त करती हैं तो हमें इनको एक्सपोज करना पड़ता है। गौर कीजिए कि इनमें इतनी शर्म नहीं है कि ये पूछें कि मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म को आइसोलेट कर दिया गया किस कानून के तहत। इनमें इतनी शर्म नहीं कि ये पूछें कि उनका जो मुकदमा है उसको क्यों जेल के अंदर ही चलाया जाता है, उनको बाहर आवाम में क्यों नहीं लाया जाता। वो ये साबित करने पर तुली हुई हैं कि जो ख़त लिखे हैं इमरान खान ने 3, वो ख़त जो हैं वो इमरान खान ने नहीं लिखे, वो किसी और ने लिखे हैं। और वो ख़तों की बदन बोली पर बात कर रही हैं। इनकी पहले तो अपनी बदन बोली देखिए, बॉडी लैंग्वेज कैसे, ये बिल्कुल मुकम्मल ऐसे ही है कि जैसे कोई जैसे कोई जादूगर नहीं है। मतलब इनके हाथ नाच रहे हैं, इनकी आंखें नाच रही हैं, इनकी आप पूरी की पूरी जो बॉडी लैंग्वेज, बदन बोली है, वो देखिए कि किस तरीके से, कितनी ज़्यादा शैतानियत है उसके अंदर। जी हाँ, ऐसे लग रहा है कि इबलीस से कोर्स करके आई हुई हैं, इबलीस ने इनको अपना नायब जो है वो इसमें बनाया है, जिस तरह की ये सहाफ़त कर रही हैं। तो ज़रा गौर कीजिए और पूरे का पूरा फोकस इस बात पे है कि ख़त इमरान खान ने नहीं लिखे, किसी और ने लिखे। हालांकि सहाफ़ी के तौर पर अगर इमरान खान उन ख़तों को ओन करते हैं, क्योंकि मीडिया के साथ तो वो बात करते हैं हर रोज़, अगर वो खुद कहते हैं कि ख़त मैंने लिखा है, तो पूरी दुनिया के मुरव्वजा सहाफ़ती असूलों के ऊपर आप यही मानेंगे कि वो ख़त इमरान खान ने लिखा है। अब तो वो ख़तों की बॉडी लैंग्वेज भी फाइंड आउट करना शुरू हो गई है मोहतरमा। क्या कहा इन्होंने, क्या इनका पूरे का पूरा इस्तदलाल है, ये ज़रा सुनिए। लेटर इमरान खान साहब ने खुद लिख के, जाहिर है, और मैं थोड़ी लिखता हूँ। नहीं, वो आपको देते हैं लिख के। मेरे से तो जो गुफ्तगू होती है मैं बाहर आके कर देता हूँ। नहीं, वो इंपॉर्टेंट है कि इमरान खान साहब के जो खत आते हैं, पूछ के बताऊँ। हाँ, मैं जेल मेरे अंदर है, जेल जिनके अंदर है उनसे पूछो। खत आते हैं बाकायदा, देखिए ना, एक तो रुका होता है, लिखा हुआ। आप इमरान खान साहब हाथ से लिखा हुआ भेजे, उन पे सब दुनिया आंखें बंद करके यकीन कर लेगी। वो आप शो कर सकते हैं कि ये खत है जो इमरान खान साहब ने मुझे दिया है। वो जो खत आता है उसका मतन कहाँ से आता है, कैसे आता है, कौन देता है, उनके ज़बानो बयान में जो वो कहते हैं और जो लिखा जाता है उसमें बहुत फर्क है। मसलन क्या नहीं था उसमें यही बात नहीं थी ना कि जो उन्होंने जिक्र किया कि पॉलिसी को तब्दील कीजिए, और उसका जो लबो लहजा था, उनका बोलने का जो बॉडी लैंग्वेज थी वो मुख्तलिफ थी, जो लिखा गया था वो मुख्तलिफ। बॉडी लैंग्वेज क्या आप बताया जिस तरह से उन्होंने। ये कौन सा खत है जिसमें बॉडी लैंग्वेज भी नजर आती है? आज क्या है आप लोगों को, हम चाह रहे हैं कि खत तक पहुंचा जाए। खत तक वो नहीं पहुंचे जो वहां पे हर वक्त देखते रहते हैं। यहाँ पर मैं कैसे पहुंचा?
سن لیا آپ نے. تو یہ وہ شرمناک صحافت ہے جس پہ ان لوگوں کو نہ شرم آتی ہے. لیکن آئے کیوں؟ ان لوگوں نے اپنا قلم جو ہے وہ گروی رکھا ہوا ہے اور اس کے بدلے ظاہر ہے کچھ نہ کچھ انہیں سکون میسر آتا ہوگا کہیں نہ کہیں سے. اسی لیے تو یہ اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ ایک مظلوم جو جیل میں پڑا ہے 500 سے زیادہ دنوں سے، بجائے اس کے کہ مظلوموں کے حق کے لیے بات کریں، یہ بات وہ کر رہی ہیں جس کا کوئی وجود نہیں ہے، کیونکہ عمران خان ان خطوں کو اون کر رہے ہیں. اچھا جی، اگلی خبر جو ہے وہ راولپنڈی کی ایک عدالت نے آج شرمناک ترین حرکت کی ہے. ان جج صاحب کا پتہ کریں گے، ابھی میرے سامنے ان کا نام نہیں ہے، اگلے ولاگ میں ضرور رکھیں گے آپ کے سامنے نام انشاءاللہ. اس قدر شرمناک حرکت کی ہے کہ سمجھ سے باہر ہے. 26 نومبر کو جب قتل و غارت کی گئی تب بہت سارے لوگوں کو وہاں سے گرفتار بھی کیا گیا، مثال بنانے کے لیے، ڈرانے کے لیے. ان کو مقدمات کے اندر الجھایا ہوا ہے اور ان کو ابھی تک ضمانتیں نہیں دے رہے. ان پر اینٹی ٹیررزم کورٹس کے اندر کیسز چلائے گئے. اے ٹی سی نے ان کی ضمانتیں کینسل کر دیں. وہ پچھلے آپ سوچ ہی سکتے ہیں کہ نومبر کے بعد سے دسمبر بھی گزر گیا، جنوری بھی گزر گئی، اب 2.5-3 مہینے سے وہ لوگ جیلوں میں بند ہیں. ان کی جو ضمانت تھی وہ ہائی کورٹ میں لگی. ہائی کورٹ نے راولپنڈی اس لاہور ہائی کورٹ کے راولپنڈی بینچ نے یہ کیس سنا اور بجائے اس کے کہ ان معصوموں کو، مظلوموں کو رہا کیا جاتا، ایک شرمناک فیصلہ دیا جو راولپنڈی بینچ ہے اس نے. میں یہ کہوں گا بلکہ گھٹیا فیصلہ دیا، شرمناک سے بھی زیادہ. فیصلہ کیا دیا کہ اے ٹی سی نے جو ضمانت خارج کیا وہ غلط خارج کی ہے. ذرا غور کیجیے گا، آپ نے پوری غور سے سننی ہے یہ بات. اے ٹی سی نے، عدالت نے کہا، ہائی کورٹ نے کہا راولپنڈی بینچ نے کہ اے ٹی سی نے جو ان لوگوں کی ضمانت خارج کی وہ غلط کی ہے. اب لاجیکل تو یہی بنتا ہے، غلط خارج کیا تو ہائی کورٹ ضمانت دے دے گی کیونکہ ضمانت کا ہی مقدمہ ان کے سامنے دائر کیا گیا ہے، تو وہ ان معصوموں کو رہا کر دے گی. انہوں نے کہا نہیں، انہوں نے واپس ریمانڈ کیا ہے کیس اے ٹی سی کو کہ اب دوبارہ ان کی ضمانت کا کیس سنیں. اب اے ٹی سی پھر 15-20 دن ضائع کرے گی اور پھر جا کے دل کرے تو وہ کہہ دیں کہ ضمانت نہیں دیتے اور دل کرے تو وہ ضمانت دے دیں. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ ہائی کورٹ جو یہ مان رہی ہے کہ اے ٹی سی نے غلط ان کی ضمانت جو ہے وہ خارج کی یا ضمانت دینے سے انکار کیا، مسترد کی، مان رہی ہے، لیکن معصوموں کو جیل سے نہیں نکال رہے ہیں. اس کے بعد آرمی چیف جنرل عاصم منیر ہوں یا دوسرے جو ملٹری کے جنرلز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم پر اتنی تنقید کیوں ہوتی ہے. سمجھ سے باہر ہے کہ آپ معصوموں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. اس طریقے سے تو کوئی غاصب بھی نہیں کرتا، کوئی غاصب حکمران جس نے باہر سے آ کے قبضہ کیا ہو وہ بھی اپنے لوگوں کے ساتھ نہیں کرتا. اگر آپ نے عمران خان سے، ہم سے، پاکستان تحریک انصاف سے بدلہ بھی لینا تو یہ جو معصوم ورکرز ہیں ان کا کیا قصور ہے بیچاروں کا؟ ان کے ساتھ آپ کیا کر رہے ہیں؟ ان میں سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ مزدوری کرتے ہیں، اپنا چولہا چلاتے ہیں، اور پھر بہت سارے لوگ جو کہتے ہیں احتجاج نہیں ہوتا. آپ ذرا سوچئے کہ جو احتجاج کرتے ہیں ان کے ساتھ یہ کیا سلوک کرتے ہیں. تو شرمناک پوری کی پوری عدالتی جو کارروائی ہے اس کے اوپر میں یہی کہہ سکتا ہوں. اچھا جی، اگلی خبر جو ہے وہ جسٹس سرفراز ڈوگر نے بڑک ماری ہے اور انہوں نے بڑک یہ ماری ہے کہ میں اپنی مرضی سے نہیں لایا گیا، مجھے حکومت نے پسند کیا اور یہاں لایا ہے. جو ججز عدالتوں میں بیٹھ کے بڑکے مارتے ہیں وہ ان کے پاس اختیار ہے، وہ فیصلے دے لیں. یہ بات ان کی کسی حد تک درست ہے. جب فیصلے دینے کا وقت تھا تب جو بہت ہی معتبر ججز تھے، مثلا منصور علی شاہ صاحب، عطر من اللہ صاحب، جن کے اوپر امیدیں تھیں قوم کو، وہ اس وقت فیصلے نہ دے سکے. اب پچھتا رہے ہوں گے، اپنے ہاتھ باندھ چکے ہیں اور اب وہ بھی سٹک ہو چکے ہیں. لیکن سرفراز ڈوگر صاحب کی ایک بات غلط بیانی پر مبنی ہے. انہوں نے کہا مجھے تو پتہ نہیں، مجھے تو حکومت لے کے آئی. یہ ممکن نہیں کہ آپ کو پتہ نہیں تھا. ظاہر ہے آپ کی مرضی کے ساتھ لائی ہے حکومت ہے، لیکن آپ ہی کی مرضی کے ساتھ حکومت جو ہے وہ آپ کو لے کر آئی ہے. جی بالکل، جس طرح سے آپ نے ڈاکٹر شہباز گل صاحب کو سنا، انہوں نے بتایا کہ پاکستان کی سیاست میں کتنی زیادہ تبدیلیاں متوقع ہیں اور انٹرنیشنل سطح پر جو واشنگٹن ڈی سی ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت کے حوالے سے کچھ اہم ترین چیزیں ہیں وہ بھی انہوں نے شیئر کی. اب تک اتنا ہی. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.